बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम कड़वी बात और मैं हूं ज़ुल्फ़कार बीर। नाज़रीन, आज पार्टी टिकट जमा कराने की आखिरी तारीख़ है। बहरहाल अब इस वक्त में इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की तरफ से तौसीक़ कर दी गई है और अब ये 7 बजे तक पार्टी टिकट वो जमा करवाए जा सकते हैं। दूसरी तरफ पार्टी निशान को लेकर इस वक्त भी पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ के वकला सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में पेश हैं। 2 रोज़ से ये समाअत जारी है। बराह रास्त मनाज़र पूरी कौम देख रही है और जिस कसौटी पर पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ के इंतखाबात को परखा जा रहा है, तो कई लोग सोच रहे हैं कि बाकी जो जमातें हैं काश उनको भी इसी तरह परखा जाता तो मुल्क में जमहूरियत बड़ी मजबूत होनी थी। अगर खुदा लगती बात की जाए तो सिर्फ जमात इस्लामी पाकिस्तान है कि जो सही मानों में पार्टी इलेक्शन करवाती हैं और बाकायदा तौर पर उनके कैंडिडेट सामने आते हैं, वोटिंग लिस्ट जारी होती है और सारे वो काम किए जाते हैं कि जो कि पार्टी इलेक्शन के लिए ज़रूरी है। दीगर तमाम बड़ी सियासी जमातों का तो पता नहीं चलता कब इलेक्शन हुए, कब क्या कुछ हुआ, कहाँ हुए, कैसे हुए, बस एक लिस्ट जारी कर दी जाती है, सब मान लेते हैं। लेकिन नहीं माना जा रहा तो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ के जो इंतखाबात हैं उसको नहीं माना जा रहा। तो इस वक्त बड़ी सख्त स्क्रूटनी की जा रही है, सख्त सवालात किए जा रहे हैं। हालांकि होना तो यही चाहिए था कि सबको इकट्ठा कर लेते, सबसे पूछते कि इसी तरह इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने आपसे सवालात किए हैं, इसी तरह आपके इंतखाबात को जज किया गया है जिस तरह के तहरीक-ए-इंसाफ़ के इंतखाबात को जज किया जा रहा है। लेकिन कौन पूछे, कौन इतना हौसला लेकर आए, इसलिए इस सवाल को रहने ही देते हैं। लेकिन भारत क्योंकि जमहूरियत चाहे भले नाम ही की हो, वो कहते हैं बदतरीन डिक्टेटरशिप से, वो अच्छी है कि चले ये जमहूरियत का पहिया चलते रहना चाहिए। उम्मीद है इंशाल्लाह एक वक्त ज़रूर आएगा कि हकीकी मानों में जमहूरियत मुल्क में बहाल हो जाएगी। और वैसे भी अगर हम मनाज़र देखें तो बड़ी बड़ी जो जमहूरियतें हैं उससे भी ज़रा वक्रे टाइप के मनाज़र हमें देखने को मिलते हैं। आज एक इसी तरह का मंज़र सरदार ज़ुल्फ़कार खान अब्दुल्ला ने भी दिखा दिया, दिन को तारे दिखा दिए जब वो अचानक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का टिकट लेकर वारद हुए और उन्होंने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में न सिर्फ जमहूरियत इख्तियार की बल्कि हल्का NA 58 से वो उम्मीदवार भी बन गए। दबी दबी खबरें, दबी दबी चिंगारियाँ, तो वो उससे पहले भी वो कहते हैं कि आग से कुछ बरामद हो रही थी, लेकिन बहरहाल सोच विचार जारी थी। और आज ये फैसला हो गया, जब वो पहुँचे टिकट जमा करवाने तो उनका इस्तकबाल साबिक उम्मीदवार हल्का NA 58 राजा रिजवान डंडौत जो कि ज़िली सदर भी है उन्होंने किया, दीगर जाले भी और साथ थे और फिर भुट्टो के नारे गूंज उठे और दूसरी बार पार्टी झंडा एक माह के अंदर, ये रिकॉर्ड ही है, एक माह के अंदर सरदार ज़ुल्फ़कार खान अब्दुल्ला ने दूसरी बार पार्टी झंडा अपने गले में लटकाया। इससे पहले 23 दिसंबर को उन्होंने इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी का जो परचम है वो गले में पहना था और इस उम्मीद के साथ कि सीट एडजस्टमेंट की शक्ल में वो एक बार फिर इसी हलके से उम्मीदवार होंगे, नून लीग और इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के मुश्तरका उम्मीदवार होंगे। लेकिन ऐसा ना हो सका तो उन्होंने सोचा ऐसा तो नहीं हो सका, चले यही कर लेते हैं और आज ये हो चुका है। इसका मतलब ये है कि सरदार ज़ुल्फ़कार खान अब्दुल्ला ने अपने ही रिकॉर्ड को तोड़ा है। 2018 में भी वो बस चंद दिन पहले ही वो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ में शामिल हुए और फिर देखते ही देखते मैदान मार लिया और इस बार तो वो एक माह के दौरान 2 पार्टियों में शामिल हो गए, यानी अपने रिकॉर्ड को उन्होंने बेहतर किया। देखते हैं कि अब उनको पजीराई कितनी मिलती है, क्योंकि इससे एक तरफ तो खुशी हुई है उन लोगों को जो इंतखाबात पर ख़ास नज़र रखते हैं और उनके लिए ये सिर्फ वोट देने का अमल नहीं होता बल्कि बहुत सी माली जो मुनाफत है वो भी हासिल कर लेते हैं। तो उन्हें बड़ी खुशी हुई है कि सरदार ज़ुल्फ़कार खान अब्दुल्ला इंतखाबात में आए हैं, खुले दिल के मालिक हैं, पैसे से अच्छे खर्च करते हैं इंतखाबी मुहिम पर, तो इसलिए बहुत से लोगों की उम्मीदें जाग गई। तो ये सिलसिला एक चलता रहता है, माजी में भी हमने वो देखा है कि इस किस्म के सवाल जवाब वो चलते रहे। लेकिन भारत जमहूरियत है, किसी को भी हक हासिल है कि वो किसी भी सियासी जमात का रुख करे और उसके परचम तले वो इकट्ठा हो जाए और कारकुनों को इकट्ठा करे, जैसा कि सरदार ज़ुल्फ़कार खान अब्दुल्ला ने कर दिया है। लेकिन अब ये सोचने वाली बात ये है कि ये जो सरदार साहब आ गए हैं ये किसके लिए फ़ायदा मंद होंगे, किसके लिए नुकसानदेह होंगे। तो 1 मिनट में इसका जवाब तो यही दिया जा सकता है कि उनकी जो आमद है, उनका जो इलेक्शन लड़ना है, ये
سراسر اگر کسی کے لیے نقصان دہ ہو سکتا ہے تو وہ چودھری ایاز امیر ہیں، کیونکہ سردار ذوالفقار خان عبداللہ کا بیشتر جو گروپ ہے وہ اس وقت ایاز امیر صاحب کے ساتھ جڑا ہوا ہے۔ اب سردار ذوالفقار خان عبداللہ یقینی طور پر کوشش کریں گے کہ اس گروپ کو واپس لائے، یا ایسے رہنما جو اتنے زیادہ ایکٹیو نہیں تھے، وہ صرف سوچ بچار کر رہے تھے کہ آگے چل کے وہ کس کی حمایت کریں گے، تو ان کو بھی وہ اپنی حمایت میں سامنے لا سکتے ہیں۔ تو اس کا فائدہ تو یقینی طور پر مسلم لیگ نون کو ہونا ہے اور نقصان ہونا ہے پاکستان تحریک انصاف کا۔ لیکن سردار صاحب یقینی طور پر اگر ان سے پوچھا جائے تو وہ تو یہی کہیں گے کہ میں تو جیت رہا ہوں بھائی، باقی سب کو نقصان ہے، فائدہ صرف مجھے ہے۔ لیکن 8 فروری کو پتہ جائے گا کہ کون جیتتا ہے، کون ہارتا ہے اور کس کو کتنے ووٹ ملتے ہیں۔ دوسری طرف حلقہ NA-59 میں جب سے الیکشن اناؤنس ہوئے ہیں تو وہاں پر جو ٹمن ہے، قصبہ ٹمن، وہ جو سیاسی سرگرمیاں ہے اس کا مرکز بن چکا ہے، اور کوشش کی جا رہی ہے کہ وہاں سے ایک ایسا کینڈیڈیٹ نکالا جائے جو سب کو فتح کر لے۔ اور اس سلسلے میں آج سردار منصور ایاز ٹمن نے ایک اجلاس بھی بلایا، لیکن بتایا جاتا ہے کہ اس میں مشاورت ضرور ہوئی ہے، بڑی جذباتی تقاریر بھی ہوئی ہیں، لیکن کسی فیصلے پر نہیں پہنچا جا سکا۔ کل بات ہو جائے گی، تو الیکشن میں اگر یہ بھی حصہ لیتے ہیں تو ایک دلچسپ صورتحال ہوگی۔ دوسری طرف سردار شاہ روز ٹمن ہیں جو کہ مختلف سیاسی اور مذہبی رہنماؤں سے ملاقاتیں کر رہے ہیں، اور وہ بھی میدان سے ہٹنے کو تیار نہیں ہے۔ تو اس سلسلے میں ابھی آنے والے دنوں میں بڑی دلچسپ صورتحال ہوگی۔ یہاں چاہے حلقہ 58 ہے، چاہے حلقہ 59 ہے، میدان سج چکا ہے اور الیکشن کیمپین کا آغاز ہو چکا ہے۔ لیکن اطمینان کے ساتھ اگر ہم الیکشن کیمپین کی بات کریں تو یہاں حلقہ PP 20 پر چودھری سلطان حیدر علی خان نے بڑے اطمینان کے ساتھ عوام رابطہ مہم شروع کر دی ہے۔ وہ شہر کے مختلف وارڈز میں جا رہے ہیں، مختلف یونین کونسل کا دورہ کر رہے ہیں، اور ان کے جو حمایتی ہیں ان کے لیے وہ جلسے ریلیوں کا اہتمام کر رہے ہیں۔ تو فی الوقت اگر بھرپور جو انتخابی مہم ہے وہ تو چودھری سلطان حیدر علی خان کی طرف سے ہی وہ چلائی جا رہی ہے۔ دیگر جو اور امیدوار ہیں وہ یا تو عدالتوں میں پھنسے ہوئے ہیں، یا ٹکٹوں کی تقسیم کو لے کر ان کے معاملات خراب ہیں، یا دیگر کوئی اور ایسا مسئلہ ہے جس کی وجہ سے وہ بھرپور طریقے سے اپنی الیکشن کیمپین کو آگے نہیں بڑھا پا رہے۔ اور پاکستان تحریک انصاف کا تو سب سے بڑا مسئلہ ہی یہی ہے کہ جس وقت ہم یہ پروگرام ریکارڈ کر رہے ہیں اس وقت بھی پروسیڈنگ جاری ہیں سپریم کورٹ آف پاکستان میں، ابھی فیصلہ آنا باقی ہے۔ اس سے پہلے ہم نے دیکھا کہ جو پاکستان تحریک انصاف نظریاتی کا انتخابی نشان ہے، بلے باز، اس کے حوالے سے خبر آئی کہ تحریک انصاف نے اپنے جو امیدوار ہیں ان کو کہا ہے کہ وہ بلے باز کا جو انتخابی نشان ہے اس کو جمع کروائیں، اسے پارٹی ٹکٹ کے طور پر جمع کروا دیں۔ یہ پلان بھی تھا، لیکن ساتھ ہی پاکستان تحریک انصاف نظریاتی کے جو چیئرمین ہیں اقبال ڈار، ان کا بیان سامنے آ گیا کہ ان کی کسی صورت بھی پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ کوئی اتحاد یا کوئی بات نہیں ہو سکتی۔ انہوں نے متعدد الزامات بھی لگا دیے، یعنی یہ پلان بھی جو ابھی شروع بھی نہیں ہوا تو ناکام ہوتا دکھائی دے رہا ہے۔ اب ساری نظریں سپریم کورٹ آف پاکستان کی طرف ہیں کہ وہاں سے کیا فیصلہ آتا ہے، یہی تعین کرے گا کہ آیا پاکستان تحریک انصاف اپنے انتخابی نشان کے ساتھ انتخابات میں جاتی ہے، یا پھر سارے آزاد ہو جائیں گے، الگ الگ انتخابی نشان ہوگا، عوام کے پاس جائیں گے، عوام کس طرح ان کو پہچانیں گے کہ یہ تحریک انصاف کے امیدوار ہیں یا نہیں۔ یہ ایک بڑی بحث ہے، اس پر مزید بات ہو سکتی ہے۔ لیکن جمہوریت کے حوالے سے میں ایک بات ضرور کہنا چاہوں گا کہ آپ اگر کسی کو ٹیکنیکل بنیادوں پر ناک آؤٹ کر دیں تو وہ ناک آؤٹ تو ہو جاتا ہے، لیکن اس کو لوگ مانتے نہیں ہیں کیونکہ آپ نے لوگوں کی رائے کے برعکس فیصلہ کیا ہے۔ اصل جمہوریت تو یہی ہے کہ آپ کسی طرح بھی بندے کو عوام کے پاس جانے دیں، عوام کو فیصلہ کرنے دیں کہ وہ کس کا انتخاب کرتے ہیں، کس کو ووٹ دیتے ہیں۔ اگر آپ نے کسی کو ناک آؤٹ کروانا ہے تو بہترین طریقہ یہی ہے کہ عوام اس کو کک آؤٹ کرے، ورنہ آپ جتنی بار بھی مائنس کرتے رہیں گے معاملات اسی طرح چلتے رہیں گے۔ لیکن ہم پھر بھی دعا گو ہیں کہ ڈھیلی ڈھالی ہی صحیح، کمزوری سے ہی، اللہ کرے یہ جمہوریت و پاکستان آگے بڑھتا رہے۔ آج کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔